बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रो पामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आप तमाम लोग खुशबाश होंगे, खैरियत से होंगे। और इसके साथ मैं अपने मौजू को शुरू करता हूं कि आपका हफ़्ता कैसा रहेगा। तो नाज़रीन, ये बताने से पहले कि आपका हफ़्ता कैसा रहेगा, तो इसमें 3 दिन पहले अकरब लगा है। 25, 26, 27 ये पहले 3 दिन इस हफ्ते अकरब लगा है। तो लिहाजा इन 3 दिनों में कोई भी आप नया काम शुरू हरगिज़ ना करें। खा कोई मंगनी शादी का पैगाम है, या आप घर बनाना चाहते हैं, या कोई कारोबार नया शुरू करना चाहते हैं, या किसी भी किस्म की पार्टनरशिप करना चाहते हैं, और ख़ुसूसी तौर पर इन 3 दिनों में रिश्ता या मंगनी शादी का पैगाम भी आप हरगिज़ ना भेजिए। तो शुरू करते हैं पहले बुर्ज से। बुर्ज हमल। बुर्ज हमल वाले वो अफराद जो बहुत अरसे से शादी के इंतज़ार में थे, तो अब उनके लिए बेहतरीन वक्त शुरू होने लगा है। उनकी शादी में रुकावटें खुद ब खुद दूर हो जाएंगी और शख्सी वक़ार में इजाफ़ा होगा। और बुर्ज हमल वाले वो अफराद जो किसी भी किसी हवाले से शोहरत हासिल करना चाहते हैं, खा वो एक्टर हैं, या सोशल मीडिया पर काम कर रहे हैं, या समाजी कारकुन हैं, तो उनके लिए बड़ा बेहतरीन वक्त है। तो इस हवाले से वो अपने भरपूर कोशिशें करें। सेहत के मसाइल खुदा न खास्ता आपको पेश आ सकते हैं, और अखराजात में आपके इजाफ़ा होगा, और नज़दीकी सफ़रों से आपका वास्ता पड़ता रहेगा। और नज़दीकी सफ़रों के साथ आपको जो सफ़र है वो कामयाबी की जानिब लेकर जाएंगे। बुर्ज सौर। बुर्ज सौर वाले अफराद के लिए ये हफ़्ता बहुत मिला जुला रहेगा, और मुस्बत तब्दीलियों के साथ ये हफ़्ता उनका जारी रहेगा। और बहुत सी इस हफ़्ते तब्दीलियाँ उनके उसमें रोनुमा होती रहेंगी। और जो जारी मुकदमात हैं उनको, बुर्ज सौर वालों को जारी मुकदमात में कामयाबी हासिल होगी, और पब्लिक पार्टीज़ में जाने का मौका मिलेगा, और अपने आप को शख्सी वक़ार में भी आपके इजाफ़ा होगा, एतमाद बहाल होगा, अखराजात में भी बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होगा, और रिश्तेदारों से ताल्लुकात ख़राब होने के अंदेशा है। और इसके साथ नज़दीकी सफ़रों से आपका वास्ता पड़ता रहेगा। जेमिनी। बुर्ज जोज़ा। बुर्ज जोज़ा वालों का इस हफ़्ते मिजाज में थोड़ी सी तेज़ी रहेगी, ताहम मैं उनको मशवरा ये दूंगा कि आप अपने मिजाज की तेज़ी को कंट्रोल में रखें। और दोस्त अहबाब आपके साथ ताउन करते रहेंगे, ताहम कुछ अफराद ऐसे हैं जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, किसी भी किस्म के आपको इल्ज़ामात की ज़द में लाना चाहते हैं। तो आप अपने दोस्तों में छुपे हुए मुखालफिन से भी होशियार रहें, और अल्फाजों में बहुत ज़्यादा एहतियात करें। प्रॉपर्टी और गाड़ी की ख़रीदो फ़रोख्त के लिए ये वक्त बड़ा ज़बरदस्त है, और घर और गाड़ी की भी तब्दीली इस हफ़्ते मुमकिन है। तालीमी मामलात मुतासिर रहेंगे, और स्केल 12 और 14 वाले असातिज़ा के लिए ये बेहतरीन वक्त है। इम्कान है कि उनकी तरक्की भी हो सकती है। बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान वाले अफराद की इज़्ज़त और तौक़ीर में इजाफ़ा होगा। नज़दीकी सफ़रों से आपका वास्ता पड़ता रहेगा। और वो अफराद जो बे औलाद हैं, और अल्लाह ताला ने उनको अभी तक औलाद नहीं दी, तो उनके लिए ये हफ़्ता खुशखबरी भरा साबित हो सकता है। और उनको चाहिए कि अल्लाह से भी लो लगाएं, और इस हफ़्ते सदका वो अपना ज़रूर दें। और वो अफराद जो साहिब औलाद हैं, उनको बच्चों के हवाले से किसी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। साहिब औलाद अफराद के जो बच्चे हैं इस हफ्ते उनको थोड़ी सी ज़िद करते हुए नज़र आ रहे हैं, तो आप इस चीज़ पर भी ज़रूर ध्यान दीजिए। और वो अफराद जिनकी अभी तक शादी नहीं हुई, तो उनको भी थोड़ी देर मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा। बुर्ज असद। बुर्ज असद वाले अफराद को इस हफ़्ते बहुत ही ज़्यादा मुहतात रविश अपनाने की ज़रूरत है। ख़ुसूसन वो अफराद जो समाजी कारकुन हैं, या एक्टर हैं, या सोशल मीडिया पर किसी भी किस्म का काम कर रहे हैं, तो उनको अपने अल्फाज तहरीर और तकरीर में बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। और उनको चंद एक मसाइल का मज़ीद सामना करना पड़ सकता है, जिनमें ख़ानदानी मसाइल हो सकते हैं, विरासती मामलात भी उनके फ़िलहाल बुर्ज लियो वालों के उलझे रहेंगे। ताहम रूहानियत और दीन की जानिब इनका रुझान बहुत ज़्यादा रहेगा। विरगो। बुर्ज सुमला। बुर्ज सुमला वाले अफराद को भी मिले जुले हालात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन इनके अखराजात में इजाफ़ा होगा, और आमदन कम और अखराजात ज़्यादा वाले मामलात मुझे नज़र आते हैं। और तालीमी सिलसिला भी इनका मुझे मुनक़ते नज़र आता है। तालीमी सिलसिला जो रुका हुआ है वो अभी तक रुके
رہنے کے امکانات ہیں، تاہم جو وہ افراد جو شادی شدہ ہیں تو وہ اپنے دشمنوں سے خصوصی طور پر ہوشیار رہیں، کیونکہ چند آپ کے حاسد ہیں جو زوجین کے مابین اختلاف کرنا چاہتے ہیں اور تعلقات کو بگاڑنا چاہتے ہیں۔ برج میزان لبرا۔ برج میزان والے وہ افراد جن کو کسی نہ کسی مقدمات کا سامنا تھا، تو ان کے اب مقدمات وہ ہیں ان کے حق میں ہونے کے امکانات ہیں، مقدمات میں ان کو کامیابی ملنے کے امکانات ہیں، اور بہن بھائیوں سے بھی معاملات طے پانے کے امکانات ہیں، اور ان کے رکے ہوئے برج میزان والوں کے رکے ہوئے معاملات چل پڑیں گے اور صلاحیتوں میں بھی نکھار آئے گا، اور جو گزشتہ غلطیاں ہیں ان کو سدھارنے کا موقع بھی ملے گا، اور عزیز و اقارب سے تعلقات بہترین رہیں گے، لیکن تاہم پھر بھی ان کو اس ہفتے صدقہ ضرور دینا چاہیے۔ اسکارپیو برج اکرب۔ برج اکرب والے افراد بہت عرصے سے زوال میں تھے، تو تاہم اب ان کی زوال سے جان چھوٹتی نظر آ رہی ہے، اب ان کے کاروباری معاملات بھی چل پڑیں گے، اور اس کے ساتھ وہ افراد جو جاب کر رہے تھے اور اپنے ملازمت میں مسائل کا شکار تھے، تو ان کی ایڈجسٹمنٹ کے مسائل آ رہے تھے، تو وہ مسائل بھی اب دور ہوں گے، اور منگنی شادی کے حوالے سے بھی خوشخبریاں ملنے کے امکانات ہیں، اور جو افراد بے اولاد تھے ان کے معاملات بھی اب اللہ تعالیٰ کرے گا کہ انشاءاللہ اب ان کو بھی خوشخبری ملنے کے امکانات ہیں، تاہم ان کے جو سفر ہیں وہ التوا کا شکار رہیں گے، اور کسی بھی قسم کی آپ فی الحال تبدیلی سے گریز کریں، اور اسلحے کا استعمال بھی آپ ہرگز نہ کریں، اور بحث اور تکرار میں کسی سے بھی نہ پڑیں۔ سیجیٹیریس برج کوس۔ برج کوس والوں پر سے اب نحوست کے اثرات ختم ہوتے جا رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ ان کے معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور ان کا روحانیت اور دین کی جانب بہت زیادہ رجحان رہے گا، اور سفری معاملات جو ہیں وہ التوا کا شکار رہیں گے، تاہم مالی پوزیشن مستحکم رہے گی، تاہم اس کے ساتھ اخراجات میں بھی اضافہ ہوگا، اور تعلیمی سلسلہ ان کا منقطع رہے گا، اور کسی کوئی دیرینہ خواہش آپ کی پوری ہو سکتی ہے۔ کیپریکون برج جدی۔ برج جدی والوں کا یہ ہفتہ پچھلے ہفتے سے زیادہ مصروفیت بھرا ثابت ہوگا، اور پچھلے ہفتے سے زیادہ ان کو فائدے حاصل ہوں گے، اور تبدیلیاں اب ان کی زندگی میں آ رہی ہیں، اور جو تبدیلی ہیں وہ بہت زیادہ مثبت ہیں، اور ان کا اس ہفتے جمعرات کے دن 9:16 پر بڑا بہترین ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ 9:16 کے بعد یہ اپنا کوئی بھی نیا کام شروع کر سکتے ہیں، یا منگنی شادی کا پیغام بھیج سکتے ہیں، اور مالی معاملات بڑے بہترین رہیں گے، اور جاب کے لیے اپلائی کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، اور وہ افراد جن کے پاس جاب نہیں ہے تو وہ اپلائی کریں 9:16 کے بعد، بہترین ان کا ٹائم۔ دلو برج دلو والے افراد کو اس ہفتے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، اپنے دشمنوں اور حاسدوں سے بچیں، اور کسی نہ کسی الزامات کی آپ زد میں آ سکتے ہیں، اور جو آپ کے مخالفین ہیں، دشمن ہیں، آپ کو نقصان پہنچانے کے در پر ہیں۔ حالات میں بہتری ضرور آئے گی، مالی حالات بھی بہتر رہیں گے، پارٹنرشپ کے لیے یہ ہفتہ بہترین ہے، اور منگنی شادی کا پیغام بھی اس ہفتے بھیجیں تو وہ بھی کامیاب رہے گا، اور اس میں کامیابی ملنے کے امکانات ہیں، اور رجحان آپ کا دینی معاملات پر زیادہ رہے گا۔ پائسیز برج حوت۔ برج حوت والوں کا یہ ہفتہ بڑا ہی زبردست ہے، زبردست اس لیے کیونکہ ان کو سسرالی رشتہ داروں سے مدد کی توقع ہے، اور امکان یہ ہے کہ ان کے سسرالی رشتہ دار اس ہفتے مالی مدد ضرور کریں گے، اور اس کے ساتھ ان کے جو ذائچے میں خانہ مال ہے اس میں بھی بہتری آ رہی ہے، تو امید ہے کہ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں تو ان کو اس ہفتے ان کا کاروبار میں زیادہ آمدن متوقع ہے، اور صحت متاثر رہنے کے امکانات ہیں، صدقہ ضرور دیں، اور کسی بھی قسم کی تبدیلی ممکن ہے، اور وہ افراد جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو وہ اس ہفتے ویزا اپلائی ضرور کریں۔ تو اس کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیجیے، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔